बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मिस्र के गांव के अंदर एक गरीब लुहार रहता था। गुर्बत से तंग आकर लुहार ने अपना पेशा छोड़ा और अपने गांव के अंदर दवाखाना खोल कर बैठ गया। अब हैरत की बात तो ये थी कि जो भी कोई मरीज़ उसके पास जाता तो वो बड़े ही अनोखे तरीके से उस मरीज़ का मुआयना करता और फिर उसको दवा देता, और दवा लेते ही वो मरीज़ सेहतयाब हो जाता। इसी दौरान इसी गांव के सरदार का बेटा तिब की तालीम हासिल करने के लिए मुल्क शाम के अंदर गया हुआ था, जो कि अब वापस आ चुका था। उसने भी इसी गांव के अंदर दवाखाना खोल लिया, क्योंकि उसका बाप चाहता था कि मेरा बेटा अपने गांव के लोगों की खिदमत करे। लेकिन हैरानी की बात तो ये थी कि वो हकीम जो कि मुल्क शाम से तिब की तालीम हासिल करके आया था, उसके पास ना कोई दवाई लेता और वो सारा दिन अपनी दवा खाने में बैठ बैठ कर वापस आ जाता। जबकि वो लोहार जो कि अब हकीम बन चुका था, उसके पास मरीज़ों का हजूम होता। चंद दिनों के बाद गांव के सरदार की तबीयत अचानक इतनी ज़्यादा ख़राब हुई कि फ़ौरन उसके बेटे को बुलाया गया। लेकिन जब उसके बेटे ने अपने बाप को दवाई दी तो उसके बाप की तबीयत सुधरने की बजाय इतनी ज़्यादा ख़राब हो गई कि वो मरने के करीब चला गया। जब उस हकीम को पता चला जो कि सरदार की तबीयत ज़्यादा ख़राब है, तो वो अपना नुस्खा लेकर सरदार के घर पहुंचा और उसने सरदार का मुआयना करने के बाद सरदार को दवाई दी तो सरदार ठीक हो गया। जब सरदार के बेटे को इस बात की खबर चली कि मेरे बाप को इस अनाड़ी हकीम ने ठीक कर दिया है, तो वो सख्त गुस्से में आ गया और हसद में आकर इसने काजी को इस हकीम की शिकायत लगा दी और कहा, हजूर इसके पास कोई भी सनद नहीं है, ना ही कोई तजर्बा, लिहाजा ये लोगों की जान खतरे में डाल रहा है। आप सिपाहियों को भेजकर इसको पकड़ लें। जब यह खबर सिपाही के काजी को पता चली तो काजी उस हकीम के बारे में बिल्कुल नहीं जानता था। लिहाजा काजी फ़ौरन अपने सिपाहियों को भेजा। लेकिन जैसे ही काजी के सिपाही उस अनाड़ी हकीम को पकड़ने के लिए दवाखाने पर पहुंचे तो उसने कुछ ऐसी हरकत की कि काजी के सिपाही भी चक्कर आ गए। क्योंकि दोस्तों ये वाक़या बड़ा ही दिलचस्प है और यह वाक़या ना सिर्फ अरबी बल्कि तारीख़ के अंदर उर्दू किताबों के अंदर भी लिखा हुआ मिलता है। यह वाक़या है मिस्र की सरज़मीन का। मिस्र के एक गांव के अंदर शफ़ीक नामी एक लुहार रहता था। शफ़ीक का बाप भी इसी पेशे से मुंसलिक था। लेकिन जब तक शफ़ीक का बाप अपने पेशे में काम करता रहा तो उनके घर के हालात बहुत अच्छे थे। शफ़ीक के बाप के पास इतना काम होता कि इसको खाना खाने के लिए वक्त भी न मिलता। जब शफ़ीक ने होश संभाला तो वो भी अपने बाप के साथ दुकान पर बैठने लगा और सारा दिन अपने बाप के साथ काम करता और हुनर सीखता। वक्त गुज़रता गया, शफ़ीक जवान हो गया और उसके बाप ने बड़े धूमधाम से अपने बेटे की शादी करा दी। गांव के लोग बड़े हैरान हुए कि एक लुहार के बेटे की इतनी शानदार शादी आज से पहले कभी नहीं देखी, क्योंकि जब इस लुहार ने अपने बेटे की शादी की तो पूरे गांव के अंदर जिस घर के अंदर अनाज नहीं था, शफ़ीक ने अनाज दिया। जिस घर में किसी के पास पहनने के लिए लिबास, सोने के लिए बिस्तर नहीं था, इस लुहार ने हर तरह के गांव वालों की मदद की और शादी के मौका पर इसने गांव वालों को बड़े ही लजीज खाने खिलवाए। हत्ता के बड़े बड़े लोग लुहार के बेटे की शादी के अंदर शिरकत करने के लिए आए। वक्त गुजरने लगा, शफ़ीक का बाप बूढ़ा हो चुका था। अब इसके अंदर इतनी ताकत नहीं थी कि वो लोहे को कूट कूट कर इससे हथियार बना सके। लिहाजा शफ़ीक ने अपने बाप को कहा कि अब्बा जान, आपने अपना हुनर मुझे सिखा दिया है, अब आप घर बैठकर आराम करें, मैं आपकी दुकान को संभालूंगा। बूढ़े लुहार ने अपने बेटे को अपनी दुकान संभालने के लिए दे दी। अब कहरा के बाज़ार के दरमियान में शफ़ीक अपने बाप की दुकान की जगह काम करने लगा। लेकिन हुआ कुछ यूँ कि वक्त गुजरने के साथ साथ इसका कारोबार कमज़ोर होने लगा, क्योंकि इसी दौरान मुल्क शाम से एक काफ़िला आया था और उस काफ़िले के अंदर बहुत सारे माहिर और पेशा वराना लुहार थे। जब वो काफ़िला कहरा शहर के अंदर पहुंचा तो सुल्तान की तरफ से उन तमाम ताजरों को अपना अपना कारोबार करने के लिए दुकानें दी गईं। तो इस काफ़िले में जितने भी लुहार थे उनको भी अपनी अपनी दुकान बनाने के लिए दुकानें दी गईं।
اب कहरा के बाज़ार के अंदर पहले सिर्फ चंद दुकानें थीं, लेकिन इस काफ़िले के बाद अब कहरा के बाज़ार के अंदर बहुत सारे लोहारों की दुकानें बन गई और इसी वजह से अब इनके गाहक तकसीम होने लगे और इन सब के दरमियान शफीक का कारोबार भी कमज़ोर पड़ने लगा। वक्त गुजरने के साथ साथ इनके हालात इतने ख़राब होने लगे कि अब शफीक की मजदूरी से 2 वक्त की रोटी का बंदोबस्त नहीं हो रहा था। शफीक का बाप बूढ़ा हो चुका था और चंद साल बाद इसका बूढ़ा बाप भी इस दुनिया को छोड़कर चला गया। बाप के जाने के बाद शफीक मज़ीद परेशान हुआ और इसने अपनी माँ को कहा, अम्मा जान, जब तक मेरे बाबा इस दुकान पर काम करते रहे, मेरे बाबा ने हम सब की इतनी परवरिश की, मेरी धूमधाम से शादी करवाई। पहले हम एक झोपड़ी में रहते थे, अब हमारे पास रहने के लिए अच्छा मकान है, लेकिन जब से मैंने कारोबार संभाला है मेरी समझ में कुछ नहीं आता। सारा दिन बैठा रहता हूँ, कोई मुश्किल से एक गाहक मेरे पास आ जाता है, लगता है कि शायद वो भी गलती से आता है। ये सुनकर शफीक की बूढ़ी माँ ने अपने बेटे को कहा, बेटा तुम अल्लाह का शुक्र अदा करो, क्योंकि जब अल्लाह ताला ने हमें पहले इतना नवाजा है तो तुम बस अब मेहनत करते रहो। ये सुनकर शफीक को अपनी माँ की बातों से बहुत हौसला मिला और फिर वो मेहनत करने लगा। अगर कोई मुश्किल से उसके पास कोई एक गाहक आता तो शफीक बड़ी दिलचस्पी से और लगन से उसका काम करता, ताकि यह गाहक मेरे पास हमेशा आता रहे। लेकिन किस्मत ने शफीक के नसीब में कुछ और ही लिखा था। शफीक लोहार सारा दिन दुकान पर बैठा रहता, लेकिन शाम के वक्त इसकी जेब में इतने सिक्के ना होते कि वो घर के लिए कुछ ख़रीद सके। इसकी बूढ़ी माँ थी, अपनी बीवी थी, एक बच्चा था और इन सब की ज़िम्मेदारी सिर्फ शफीक पर ही थी और इनका ज़रिया मुआश सिर्फ वो दुकान थी जो कि अब बिल्कुल ख़त्म हो चुकी थी। शफीक बड़ा परेशान हुआ। एक दिन शफीक सुबह सवेरे बड़ी खुशी के साथ दुकान पर गया कि आज के बाद मैं पूरी मेहनत और लगन से काम करूंगा और अल्लाह ताला मेरे कारोबार में बरकत डालेगा। लेकिन शायद अल्लाह को कुछ और ही मंजूर था। वो जब वो दुकान में पहुंचा तो इसने देखा कि आज तो इसे बाज़ार के अंदर कोई गाहक भी नज़र नहीं आ रहे। इसने दुकान खोली और बैठ गया। बहुत सारी देर गुजर गई, वक्त गुजरता गया, हत्ता कि दोपहर का वक्त हो चुका था और अभी तक इसके पास एक भी गाहक ना आया। शफीक हाथ जोड़कर अल्लाह से दुआ करने लगा, ऐ मेरे मालिक, मुझे कोई राह दिखा। मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा। मैं खाली हाथ जब अपने घर लौटता हूँ तो मुझे बहुत शर्म आती है। मैं अपनी बीवी, अपनी माँ के आगे शर्मिंदा हूँ। ऐ मेरे मालिक, मेरी मदद फरमा। शफीक बस ये दुआएं मांगता हुआ अपनी दुकान से उठा और बाज़ार से बाहर निकल पड़ा। वो चलता चलता खुश्क वादी के अंदर जा पहुँचा। इसे पता ही नहीं चला कि वो अपनी परेशानी में इतना मगन है कि वो बाज़ार को कितना पीछे छोड़ आया। अब इस खुश्क वादी के अंदर एक कुआं था। शफीक ने जब कुआं देखा तो इस कुएं के करीब गया, इसके अंदर लोटा डाला और पानी पीने लगा। लेकिन जैसे ही वो पानी पीने लगा तो अचानक शफीक को एक किसी के चिल्लाने की आवाज़ें आने लगीं। शफीक बड़ा परेशान हुआ और इधर उधर देखने लगा, लेकिन इसे कोई नज़र नहीं आ रहा था। फिर इसने कान लगाकर महसूस किया तो इसे पता चला कि वादी की मशरिक़ की तरफ से जो घनी झाड़ियाँ हैं उसी तरफ से आवाज़ आ रही थी। शफीक दौड़ता हुआ उन झाड़ियों के करीब गया तो अब आवाज़ की शिद्दत मज़ीद बढ़ने लगी। शफीक दौड़ता हुआ जब इस जंगल के अंदर दाखिल हुआ तो इसने देखा कि एक आदमी दरख्त के नीचे लेटा हुआ था और इसका तकरीबन 10 साला बेटा अपने बाप के ऊपर चिल्ला रहा था। शफीक जब उसके पास पहुंचा और पूछा, बेटा तुम क्यों चिल्ला रहे हो और तुम्हारे बाप को क्या हुआ? तो उसने कहा कि मैं और मेरे बाबा मंसूरा शहर से कहरा शहर की तरफ आ रहे थे। मेरे बाबा ने सोचा कि इस दरख्त के नीचे थोड़ी देर आराम कर लेते हैं, लिहाजा मेरे बाबा और मैं इसी दरख्त के नीचे लेट गए। थकावट की वजह से हम दोनों को नींद आ गई, लेकिन जब मेरी आंख खुली तो मेरे बाबा बेहोश ज़मीन पर पड़े हुए थे। तो ये देखकर शफीक बहुत डर गया और कहा, आखिर इस नौजवान आदमी को क्या हुआ? जब शफीक ने इस आदमी का मुआयना किया तो इसे पता चला कि इस आदमी को तो सांप ने काट लिया है। अब शफीक इधर उधर देखने लगा, लेकिन इसकी समझ में कुछ नहीं आ रहा था कि आखिर वो क्या करे। लेकिन थोड़ी देर गुजरी तो शफीक के दिमाग में ख्याल आया
کہ اس نے جنگل کے اندر ایک جڑی بوٹی تلاش کی اور اس کا مرہم بنایا اور اس کے زخم پر لگایا۔ بس تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ اس آدمی کو ہوش آ گیا۔ یہ دیکھ کر وہ لڑکا بڑا خوش ہو گیا اور اپنے باپ کو کہنے لگا، ابا جان اللہ کا شکر ہے آپ بچ گئے۔ تو اس آدمی نے کہا، بیٹا میری جان کس نے بچائی ہے؟ تو اس نے کہا، ابا جان یہ نوجوان جو کہ مجھے لگتا ہے کہ بہت ماہر حکیم ہے، اس نے ہی آپ کی جان بچائی ہے۔ یہ سن کر وہ آدمی بڑا خوش ہوا اور اس نے شفیق کو اپنے پاس بلایا اور کہا، بیٹا تم تو بڑے ہی تجربہ کار حکیم لگتے ہو، مجھے بڑے زہریلے سانپ نے ڈس لیا تھا اور مجھے یقین تھا کہ میں نہیں بچوں گا، لیکن تم نے مجھے بچا لیا، کیا تم کوئی ماہر حکیم ہو؟ تو یہ سن کر شفیق نے کہا، حضور آپ غلط سمجھ رہے ہیں، میں کوئی حکیم نہیں ہوں، میں تو لوہار کے پیشے سے منسلک ہوں۔ کہرا کے بازار میں میری ایک چھوٹی سی دکان ہے، لیکن اب جو حالات ہیں لگتا ہے کہ وہ دکان بھی باقی نہیں رہے گی۔ یہ سن کر اس آدمی نے کہا، بیٹا تو مایوس نہ ہو، اللہ خیر کرے گا، لیکن مجھے لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں لوہار کا کام کرنے کے لیے نہیں بنایا۔ یہ بات شفیق کے دل پر لگی، لیکن پھر وہ خاموش ہو گیا۔ اب اس آدمی نے اپنی جیب سے ایک تھیلی نکالی اور اس کے ہاتھ میں دے دی۔ شفیق نے کہا، حضور آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ تو اس آدمی نے کہا، بیٹا یہ تو میری طرف سے تحفہ سمجھ کر قبول کر لو۔ تو شفیق نے کہا، حضور یہ میرا فرض تھا، میں کوئی پیشہ ور حکیم نہیں ہوں کہ آپ سے اپنی فیس لوں، میں نے تو بس آپ کی مدد کر دی۔ تو یہ سن کر اس آدمی نے کہا، میں تمہیں کوئی فیس سمجھ کر نہیں دے رہا، بس یہ اپنے پاس تم رکھ لو۔ شفیق نے وہ تھیلی اس آدمی سے لی اور وہاں سے چلا آیا۔ وہ بازار آیا اور سارا دن دکان پر بیٹھا سوچ رہا تھا کہ جتنی رقم شاید میں پچھلے 1 مہینے کے اندر نہیں کما پایا، وہ سکے مجھے اس تاجر نے دے دیے۔ دیکھو حکمت کے پیشے میں کتنا رسک ہے۔ بس اسی سوچ کے ساتھ اپنی دکان سے اٹھا، بازار سے کچھ کھانے پینے کی اشیاء خریدی اور سیدھا گھر آ گیا۔ جب اس کی ماں نے اپنے بیٹے کو وقت سے پہلے گھر دیکھا تو کہا، بیٹا کیا پھر سے نا امید ہو کر اپنی دکان بند کر کے وقت سے پہلے آ گئے؟ تو شفیق نے کہا، اماں جان نہیں، ایسا بالکل نہیں ہے۔ پھر شفیق نے اپنی ماں کو کہا کہ شاید میرے اندر اللہ نے ایک ایسا ہنر ڈال دیا جس کے بارے میں مجھے پتہ ہی نہیں تھا، میں اپنی غلط منزل کو تلاش کر رہا تھا۔ تو اس کی ماں نے کہا، بیٹا آخر تم کیا کہہ رہے ہو؟ تمہاری کسی بھی بات کی مجھے سمجھ نہیں آ رہی۔ تو شفیق نے کہا، اماں جان آج جب میں جنگل میں گیا تو ایک آدمی کو سانپ نے کاٹ لیا، بس میں نے اس کا علاج کیا اور وہ ٹھیک ہو گیا۔ تو اس کی ماں نے کہا، پھر کیا تو؟ شفیق نے کہا، اماں جان اب میں اپنا دواخانہ کھولوں گا اور میں پھر لوگوں کی خدمت بھی کروں گا اور آپ لوگوں کے لیے اچھی روزی بھی کماؤں گا۔ یہ سن کر اس کی ماں نے کہا، بیٹا تمہارے پاس کوئی تجربہ نہیں، تمہارے پاس کوئی سند نہیں، تم اسی طرح لوگوں کی زندگیوں کے ساتھ نہ کھیلو، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم سے کوئی نقصان ہو جائے۔ تو اس نے کہا، اماں جان بالکل ایسا نہیں ہوگا، آپ بے فکر ہو جائیں۔ اب شفیق نے اپنی دکان میں موجود سب اوزار بازار میں موجود دوسرے لوہار کے پاس بیچ دیے اور اس تاجر سے جو اس نے انعام کے طور پر سکے لیے تھے وہ لیے اور بازار پہنچ گیا۔ اس نے دواخانے کے لیے جو ضروری سامان تھا وہ خریدا اور اپنے گاؤں واپس آ گیا، اور اس نے گاؤں آ کر اپنے گھر کے باہر دواخانہ کھول دیا۔ اور چند دن گزرے تو اب اس کے پاس جو بھی کوئی مریض آتا تو وہ بڑے ہی انوکھے طریقے سے مریض کا معائنہ کرتا اور پھر اس کو دوا دیتا۔ اور حیرانی کی بات تو یہ تھی کہ اب شفیق حکیم کے پاس جو بھی کوئی مریض آتا وہ صحت یاب ہو جاتا۔ اسی طرح کرتے کرتے شفیق اپنے علاقے میں بہت مشہور ہو گیا۔ جو لوگ شفیق سے حسد کرتے تھے مجبوری میں جب وہ شفیق سے دوا لینے کے لیے آتے تو وہ بھی بڑے حیران ہو جاتے کہ یہ تو ایک لوہار تھا، اس کے باپ نے ساری زندگی لوہا کوٹا، اس نے بھی اپنے باپ کے ساتھ وہی کام کیا، لیکن اس کے ہاتھ میں اللہ نے اتنی شفا رکھ دی کسی کی سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا۔ اب شفیق کے پاس جو بھی مریض آتا وہ بالکل ٹھیک ہو جاتا، اور اب شفیق پورے علاقے کے اندر مشہور حکیم بن چکا تھا۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ شفیق پورے علاقے کا سب سے بڑا حکیم بن چکا تھا۔ اسی دوران
ایک لڑکا جو کہ سردار کا بیٹا تھا وہ ملک شام کے اندر طب کی تعلیم حاصل کرنے کے لیے گیا۔ اتفاقاً ہوا کو یوں کہ وہ بھی انہی دنوں واپس آ گیا تو اس نے اپنے ابا بابا کو کہا، ابا جان میں چند دن یہاں گزارنے کے بعد شہر چلا جاؤں گا اور وہاں جا کر میں لوگوں کی خدمت بھی کروں گا اور خوب پیسہ کماؤں گا۔ تو اس کے باپ نے کہا، بیٹا میں نے تمہیں اس لیے نہیں پڑھایا کہ تم پیسہ کماؤ، میں نے تمہیں اس لیے پڑھایا کہ تم لوگوں کی مدد کرو، لہٰذا تم اسی گاؤں کے اندر دواخانہ کھولو اور لوگوں کی مدد کرو۔ اب سردار کے بیٹے نے بھی اسی گاؤں کے اندر دواخانہ کھول لیا، لیکن حیرت کی بات کہ جس لڑکے نے ملک شام کے ایک اعلیٰ مدرسے میں طب کی تعلیم حاصل کی تھی اس کے پاس کوئی مریض نہ آتا، اور وہ آدمی جو کہ پہلے لوہار تھا اور اب حکیم بن چکا تھا اس کے پاس مریضوں کا ہجوم ہوتا۔ وہ نوجوان حکیم بڑا حیران تھا کہ آخر اس کے ہاتھ میں ایسا کون سا جادو ہے کہ جو بھی مریض اس کے پاس جاتا ہے وہ صحت یاب ہو جاتا ہے، اور میں نے اتنی اچھی تعلیم حاصل کی، میرے پاس سند بھی ہے، لیکن میری دوا سے کوئی بھی مریض ٹھیک نہیں ہوتا۔ وقت گزرتا گیا، ایک دن اسی گاؤں کا سردار جس کا اپنا ہی بیٹا حکیم تھا اس کی طبیعت بگڑ گئی۔ جب اس کے بیٹے کو خبر دی گئی تو وہ دوڑتا ہوا اپنے باپ کے پاس آیا، باپ کا معائنہ کیا اور اسے دوا دی، لیکن حیرت کی بات کہ اس کا باپ صحیح ہونے کی بجائے اس کی طبیعت خراب ہو گئی کہ وہ مرنے کے قریب چلا گیا۔ یہ دیکھ کر وہ نوجوان حکیم بڑا پریشان ہوا تو اتنے میں ایک آدمی دوڑتا ہوا اسی حکیم کے پاس آ گیا اور کہا، ہمارے گاؤں کے سردار کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہے، آپ آ کر ہمارے سردار کا معائنہ کریں۔ جب شفیق حکیم کو پتہ چلا تو وہ دوڑتا ہوا سردار کی حویلی پہنچا۔ حویلی کے اندر ہجوم لگا ہوا تھا اور سارے گاؤں والے جمع تھے۔ شفیق حکیم جیسے ہی سردار کے پاس پہنچا اور اس کا معائنہ کیا اور اسے دوا دی تو سردار کی طبیعت بہتر ہونے لگی۔ بس چند ہی لمحے گزرے کہ سردار کی طبیعت بالکل ٹھیک ہو گئی۔ یہ دیکھ کر گاؤں والے بڑے خوش ہو گئے اور انہوں نے شفیق حکیم کا بڑا شکریہ ادا کیا، اور اب ہر گاؤں والے کی زبان سے شفیق حکیم کی تعریفیں سنی جا رہی تھیں۔ جب سردار کے بیٹے نے یہ سارا منظر دیکھا تو وہ حسد کی آگ میں جلنے لگا کہ ایک اناڑی حکیم گاؤں میں اتنا مقبول ہو رہا ہے اور مجھے کوئی گھاس تک نہیں ڈالتا۔ اس نے قاضی کے پاس جا کر شکایت لگا دی کہ ہمارے گاؤں کے اندر ایک ایسا حکیم ہے جو بغیر کسی تجربے، بغیر کسی صنعت کے دواخانہ کھول کر بیٹھ گیا اور لوگوں کی زندگیوں کے ساتھ کھیل رہا ہے۔ اس نے قاضی کو حقیقت نہیں بتائی کہ اس کے ہاتھوں سے کتنے لوگوں نے شفا پائی۔ جب یہ بات قاضی صاحب نے سنی تو اس نے فوراً اپنے سپاہیوں کو حکم دیا کہ جا کر اس حکیم کو پکڑ کر لاؤ تاکہ اس حکیم کو سخت سے سخت سزا دی جا سکے کہ آج کے بعد کوئی بھی ایسا کام کرنے کی جرات نہ کر سکے۔ قاضی کے سپاہی اس کو پکڑنے کے لیے روانہ ہوئے اور جب اس کے دواخانے پہ پہنچے تو وہ اپنے دواخانے پر بیٹھا کچھ دوائیاں تیار کر رہا تھا۔ قاضی کے سپاہیوں نے جب اسے دیکھا تو کہا، ارے بے وقوف انسان، تم لوہار ہو، تمہاری دکان میں تو آواز ہونی چاہیے، تم تو یہاں دواخانہ کھول کر بیٹھ گئے، چلو تمہیں قاضی نے بلایا ہے۔ یہ سن کر شفیق نے کہا، میں بے شک تمہارے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہوں، لیکن بس میری ایک بات سن لو۔ سپاہیوں نے کہا، بتاؤ کون سی بات؟ تو شفیق حکیم نے قاضی کے سپاہیوں میں سے سب سے جو بڑا سپاہی تھا اس کو کہا، میں پورے وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ تمہیں ایک بڑی ہی خطرناک بیماری لاحق ہو گئی ہے۔ تم جو چیز بھی کھاتے ہو وہ ہضم نہیں ہوتی بلکہ تمہاری الٹی منہ سے باہر آ جاتی ہے۔ میں تمہیں دوائی دیتا ہوں، پہلے تم دوائی کھا لو، اس کے بعد میں تمہارے ساتھ چلتا ہوں۔ تو یہ سن کر وہ سپاہی بڑا حیران ہو گیا اور کہا، ارے سپاہیو، یہ تو سچ کہہ رہا ہے، مجھے تو واقعی میں یہ بیماری ہوئی ہے، میں نے حکیم سے دوائی لی تھی لیکن مجھے کوئی فرق نہیں پڑا، آخر یہ کیا ماجرا ہے؟ اب اس نے سارے سپاہیوں کو حکم دیا کہ تم ابھی رکو اور شفیق کو کہا، تم میرے لیے دوا تیار کرو۔ شفیق نے اسے دوا تیار کر کے دی، اس نے دوا کھائی تو اس کی طبیعت پہلے سے بہتر ہونے لگی۔ یہ دیکھ کر وہ سپاہی بڑا حیران ہو گیا اور اب وہ سپاہی جو شفیق کو گھسیٹ کر گرفتار کرنے کے لیے آئے تھے وہ اس کو بڑے احترام کے ساتھ قاضی صاحب کے پاس لے گئے۔
जब काजी साहब ने शफीक हकीम को अपने सिपाहियों के साथ देखा तो बड़ा हैरान हुआ कि मेरे सिपाही इसको पकड़ने की बजाय इसको सरदारों की तरह मेरी अदालत में लेकर आ रहे हैं। और काजी ने अपने सिपाही से पूछा, आखिर ये क्या माजरा है? तो उस सिपाही ने कहा, हजूर आप कुछ भी फैसला करने से पहले मेरी बात सुन लीजिए। काजी साहब ने कहा, बताओ तुम क्या कहना चाहते हो? तो इसने वो माजरा बयान कर दिया। ये सुनकर काजी भी बड़ा हैरान हुआ और फिर शफीक हकीम ने कहा, हजूर अगर आप चाहें तो गांव के सरदार को अदालत में बुलाकर पूछ सकते हैं। जिसके बेटे ने मेरे खिलाफ दरख्वास्त दी है उसका बाप मेरे हक में गवाही देगा। काजी साहब ने सरदार को पैगाम भेजा तो सरदार अपने नौकरों के साथ अदालत के अंदर पहुंच गया और उसने भी गवाही दी कि काजी साहब शफीक हकीम बेशक पहले वो लोहार के पेशे से ताल्लुक़ रखता था, लेकिन गुर्बत के हाथों तंग आकर जब से इसने दवाखाना खोला तो अल्लाह ने इसके हाथ में ऐसी शफा रख दी है कि जिस भी मरीज़ को दवा देता है वो सेहतयाब हो जाता है। हुजूर मैं मौत को अपने करीब से देख रहा था, लेकिन जब शफीक हकीम ने मुझे दवा दी तो अल्लाह ने मुझे नई ज़िंदगी दे दी। और हमारे गांव में कई ऐसे मरीज़ हैं जिन्हें शफीक हकीम मरीज़ के हाथों शफा मिली। बेशक शफा देने वाली ज़ात अल्लाह की है, लेकिन अल्लाह ताला ने लोगों की मदद का ज़रिया शफीक हकीम को बनाया है। यह सुनकर काजी बड़ा हैरान हुआ और कहा, सरदार साहब मेरी यह बात समझ में नहीं आ रही। बेशक अल्लाह ताला ने शफीक को इतनी अकल दी, इतना हुनर दिया, लेकिन मेरी समझ में ये नहीं आ रहा जिस नौजवान ने सारी ज़िंदगी लोहा कूटा, औजार बनाए, आखिर वो हिकमत के बारे में कैसे जानता है? तो ये सुनकर शफीक हकीम ने कहा, हुजूर जब बचपन में मेरे बाबा की दुकान थी, हमारी दुकान के साथ एक दवाखाना था और वह हकीम बड़ा ही तजर्बेकार बुजुर्ग हकीम था। जब उसके पास मरीज़ आते तो वो उनको दवा देता तो मैं उसको देखता रहता और आहिस्ता आहिस्ता मुझे सब कुछ पता चल रहा था। और जब मैं फारिग होता तो मैं उसके पास बैठ जाता और उसे दवाइयाँ बनाते हुए देखता रहता और बातों ही बातों में मैं उससे पूछता रहता कि फ़लाँ चीज़ के लिए कौन सी जड़ी बूटी इस्तेमाल करनी चाहिए और फ़लाँ तकलीफ़ के लिए कौन सी। और हुजूर इसी तरह मैं हिकमत के बारे में बहुत जान चुका था, लेकिन चूँकि मेरा पेशा लोहार का था लिहाजा मैंने ऐसा कभी नहीं सोचा था। लेकिन जब मैंने जंगल के अंदर एक आदमी की जान बचाई तो उस वक्त मुझे अपने अंदर छुपे गए हुनर के बारे में पता चला और उसी दिन से मैंने अपना दवाखाना खोल लिया। और अल्लाह ताला ने मुझे इतनी इज़्ज़त दी, इतनी दौलत दी कि अब मुझे किसी चीज़ की कमी नहीं। ये सुनकर काजी साहब ने सरदार के बेटे को कहा, बेशक तुम एक आला मदरसे में तालीम हासिल करके आए हो, लेकिन अल्लाह ताला ने शायद तुम्हें किसी और काम के लिए बनाया था। और शफीक हकीम जो कि एक लोहार था और अपने बाबा के साथ लोहार का काम करता रहा, अल्लाह ने इसको लोहार का पेशा अपनाने के लिए नहीं बनाया था, बल्कि अल्लाह ताला ने इसको इस काम के लिए बनाया था। यह सुनकर भरी अदालत के अंदर शफीक हकीम के बारे में तालियां बजने लगी और फिर शफीक हकीम पूरे कैरा शहर के अंदर बड़ा ही मशहूर हकीम बन गया। वीडियो पसंद है तो मेरे चैनल शौकत वाइस को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें ताकि आपको हर आने वाली न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।